प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। कहते मौलाना झूठ नहीं बोलेंगे तो कारोबार नहीं चलेगा, झूठ नहीं बोलेंगे तो तिजारत नहीं चलेगी। पूछना चाहता हूँ मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, आज झूठ मुसलमान बोल रहा है। शराब के अड्डों पे सबसे ज्यादा अगर किसी की तादाद नजर आती है तो वो मुस्लिम जवानों की नजर आती है। हमसे ज्यादा शराब हिंदुस्तान की सरजमीन पर कोई कौम नहीं पी रही है। उठा करके सर्वे कर लीजिए, हमारे छोटे छोटे 16-16, 17-17 साल के बच्चे हीरो की नकल में शराब पी रहे हैं। जो कौम अपने दीन को पीठ के पीछे डाल दे वो कौम इज्जत के साथ जमीन पे कैसे जी सकती है। मस्जिदों में जाने की बात आए तो जब इमाम खुतबा देता है जुमा के दिन, तब मेरी कौम आती है नमाज जुमा के लिए और 2 रकअत पढ़कर भाग जाती है। और फिल्म में जाना हो, फिल्म में जाना हो तो 2 घंटा पहले जाकर के जगह संभालने की कोशिश करते हैं। मुझे बताओ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक चिड़िया का घोंसला, अगर आप तवज्जो मेरी तरफ रखें तो बड़ी नवाजिश होगी। आप अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर दे। अगर आपने कुछ सुनने के लिए बुलाया है तो आप सुने, और मैं कोई खतीब नहीं हूँ, सिर्फ दिल का दर्द लेकर आपके पास आता हूँ और आया हूँ, तो थोड़ा सा आप मेरे दिल का दर्द सुन लें। अल्लाह किसी के दिल में बात उतार दे। वॉलंटियर से भी गुजारिश है कि आपकी कारकर्दगी बहुत अच्छी है, लेकिन जो जहाँ है अब उसको वही रहने दें। इंशाअल्लाह सबको सुनने का मौका दे। दुरूद शरीफ पढ़ लें आप सब। रब्बे सल्ले वसल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरुल खल्क़ि कुल्लिहिम सलातु व सलामुन अलैका या जद्दल हसन वल हुसैन। हमने अल्लाह के दीन को पीठ के पीछे डाला। बस्तियां तबाह कैसे होती, बस्तियां वीरान कैसे होती। एक सहाबी ने, तवज्जो करें, आज मुसलमानों को सबसे बड़ा डर इस जमीन पर यह है कि हम घर से बेघर कर दिए जाएंगे। इशू क्या है क्या नहीं है मुझसे ज्यादा आप जानते हैं। मैंने कोई ज्यादा गुफ्तगू नहीं करना, लेकिन आपकी तवज्जो खास चाहता हूं, मेरी बहनों की भी। इशू यही है, सबको खौफ है, पता नहीं कौन घर से बेघर कर दिया जाए, यही टेंशन है सबको। आपसे पूछना चाहता हूं एक बात, हमारे नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दरख्त के नीचे एक जंग के मौके पे क़याम फरमाया। मदीना मुनव्वरा से करीब वापसी में घोंसले में चिड़िया का बच्चा था। एक सहाबी ने चिड़िया का बच्चा निकाल लिया। और एक दूसरी रिवायत यह है कि चिड़िया ने अंडे दे रखे थे घोंसले के अंदर। साहबा ने सोचा कि चिड़िया आएगी जाएगी आएगी जाएगी तो लकड़ियां हुजूर के वजूद पर गिरेगी। छोटी छोटी सी लकड़ियां हैं, हुजूर के वजूद पर गिरेगी। ध्यान से सुनना, हुजूर अलैहिस्सलाम के वजूद पे गिरेगी लकड़ियां, अच्छा नहीं होगा। साहबा ने वो घोंसला हटा दिया। घोंसला हटा तो अंडे टूट गए, घोंसला भी हट गया। अब चिड़िया जो बाहर गई थी वो आई तो वो हुजूर के सरे मुबारक के इर्द गिर्द चिल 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 करने लगी अपनी मखसूस आवाज और लबो लहजे में। अल्लाह के हबीब ने फरमाया, ये चिड़िया मुझसे फरियाद कर रही है कि इसका घोंसला किसने वीरान किया, इसका घोंसला किसने वीरान किया। सहाबी ने अर्ज किया, आका मेरे माँ बाप आप पे कुर्बान, मैंने इसका घोंसला वीरान किया है। क्यों, क्या जरूरत आ गई थी? आका आप उसके नीचे आराम फरमा थे, मुझे खौफ हुआ चिड़िया आएगी जाएगी तो आपको खलल वाक़े होगा, लकड़ियां गिरेगी आपके वजूद नास पर। सरकार आपकी मोहब्बत में मैंने उसका घोंसला वीरान कर दिया। अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने पूरे जलाल की कैफियत में कहा था, अल्लाह से डरो, किसी का घर वीरान मत करो। अगर तुमने किसी का घर वीरान किया, अल्लाह तुम्हारे घरों को वीरान कर देगा। मुझे बताओ, ये अपने नबी की तालीम है कि अगर तुमने चिड़िया का घर भी वीरान किया, अगर तुमने कौवों का घर भी वीरान किया, अगर तुमने मेंढकों का घर भी वीरान किया, अगर तुमने चूटियों
بیٹیوں کا گھر بھی ویران کیا تو حضور کہتے ہیں کسی کا گھر ویران مت کرو ورنہ اللہ تمہارے گھروں کو ویران کر دے گا. مجھے بتاؤ جب چڑیا کا گھر ویران کرنے پر تمہارے گھر ویران ہو سکتے ہیں تو جس قوم نے اللہ کے گھروں کو ویران کیا ہے وہ قوم گھر کے بے گھر نہیں ہوگی تو ہوگا. تم نے خدا کے گھر کو ویران کیا ہے ورنہ کوئی مائی کا لال ایسا پیدا نہیں ہوا تھا جو تمہیں گھر سے بے گھر کرنے کا خواب بھی دیکھ سکے. اور آج بھی خدا کے عزت کی قسم یہ ہزاروں کی تعداد میں جو میرے نوجوان آئے ہیں اگر باطل کا مقابلہ کرنا ہے اور ڈٹنا ہے تو ہمارے مسائل کا حل سیاسی لیڈروں کی چوکھٹ پہ نہیں, ہمارے مسائل کا حل کل بھی اللہ کے گھر میں تھا, آج بھی اللہ کے گھر میں ہے اور کل بھی اللہ کے گھر میں رہے گا. آؤ ہلو نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ غوثیت, مسلک اعلی حضرت, فیضان اعلی حضرت, اولاد غوث اعظم, اولاد غوث اعظم, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت. آؤ اللہ کی چوکھٹ میں گڑ گڑائیں, آؤ اللہ کی بارگاہ میں رجوع کریں, آؤ اپنے روٹھے ہوئے خدا کو منائیں, آؤ رب کی بارگاہ میں اپنے مسائل پیش کریں. سب کے سامنے مسائل پیش کرنے والوں نتیجہ کیا نکلا وہ دیکھو اور رب کی بارگاہ میں پیش کر کے دیکھو. کوئی آؤ تو صحیح, ہم تو مائل بکرم ہے, کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائے کسے, راہ روے منزل ہی نہیں. سجدے کو سمجھا کیا ہے؟ 5% لوگ بھی نماز نہیں پڑھتے, 5% لوگ. میری مائیں اور بہنیں بیٹھی ہوئی ہیں, ان کا حال بھی کم و بیش یہی ہے, نماز نہیں پڑھتی. آپ جانتے ہیں نماز کی خصوصیت ہے, خصوصیت سجدے کی, جس نیت سے کرو گے وہ نیت پوری ہوگی. سجدے کی خصوصیت ہے جس نیت سے کرو گے وہ نیت پوری ہوگی, جس نیت سے کرو. جب تک مسلمان سجدہ کرتا رہا ہم کبھی کسی کی چوکھٹ پہ گدہ گری نہیں کرتے تھے, بھکاری نہیں تھے. جانتے حدیث پاک کا مفہوم ہے, میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بندہ سجدہ کرتا ہے سجدہ تو مومن کا سجدہ اللہ کے قدموں میں ہوتا ہے جیسا کہ اس کی شان ہے. اللہ کے قدموں میں اس کا سر ہوتا ہے جیسے ید اللہ ہے ویسے اللہ کا قدم ہے. اللہ کے ہاتھ ہمارے ہاتھ کی طرح نہیں, اللہ کا قدم ہمارے قدموں کی طرح نہیں, لیکن حدیث پاک میں آتا ہے مومن کا سر خدا کے قدموں میں ہوتا ہے. اور جب مومن سجدے میں ہوتا ہے تو خدا اور بندے کے درمیان جتنے حجابات ہوتے ہیں وہ سب اٹھا دیے جاتے ہیں. اور جب بندہ سجدہ کرتا ہے تو اللہ فرشتوں پر مباحات فرماتا ہے اور کہتا ہے فرشتوں دیکھا, روزی اپنی طرف بلا رہی تھی, بیوی بچے اپنی طرف بلا رہے تھے, کاروبار اپنی طرف بلا رہا تھا, دوست احباب اپنی طرف بلا رہے تھے, اس نے سب کو چھوڑا اور میری بارگاہ میں آیا اور بارگاہ میں جھک گیا. جو سر میری بارگاہ میں جھک جاتا ہے مجھے اپنی عزت کی قسم اس کو کسی غیر کے آگے کبھی جھکنے نہیں دیتا. سجدے سے دور ہو گئے اسی لیے رسوا ہو رہے ہو, سجدے سے دور ہو گئے ذلیل ہو رہے ہو. کیوں؟ ایمان کے لیے ضروری ہے کہ سجدہ کریں, کیونکہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر. لفظی ترجمہ حدیث کا یہ ہوگا کہ جس نے نماز کو ترک کیا وہ کافر ہو گیا. لیکن حنفی ہونے کی وجہ سے ہم تعویل کے ساتھ ترجمہ کرتے ہیں کہ جس نے نماز ترک کی وہ کفر کی حد تک پہنچ گیا, اس نے کافروں والا کام کیا. کیا اس قوم کا حال ہے؟ اگر پولیس کے رجسٹر میں کسی کا نام آ جائے پورا گھر پریشان ہو جاتا ہے. پولیس کے رجسٹر میں ہمارا نام آ گیا, ہمارے بچے کا نام آ گیا, سب پریشان, راتوں کو نیند نہیں آتی, کروٹیں بدلتے ہیں. کتنے نادان ہو, اپنے جیسے انسان نے, اپنے جیسے بشر نے اپنے رجسٹر میں نام لکھ دیا جو رشوت لے کر بھی چھوڑ سکتا ہے, کسی کے سورس سے بھی چھوڑ سکتا ہے, کسی کے روب اور دبدبے سے بھی چھوڑ سکتا ہے. میں ہندوستانی پولیس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں مطلقاً
पुलिस की बात कर रहा हूं कि रिश्वत से भी पुलिस वाले छोड़ देते हैं, पुलिस वाले तो सोर्सेस से भी छोड़ देते हैं, किसी के धमकाव दबाव में आके भी छोड़ देते हैं। पुलिस के रजिस्टर में नाम आ गया तो अंदाजा करें आपकी नींद उड़ जाती है, करवटें बदलते हो रात में। लेकिन मेरे नबी ने फरमाया